یہ غالباً ہم نے کر لیا تھا. اب یہاں سے ہم شروع کریں گے. شروع کرنے سے پہلے دوبارہ سے ایک دفعہ دہرائی کر لیتے ہیں. جو بیسک کانسیپٹ میں نے آپ کو سمجھایا ہے اسی کی بنیاد پر ابھی سلسلہ کلام آگے چلے گا. ہمارا جو سلسلہ کلام ہے اب اسی کی بنیاد پر آگے چلے گا جو پہلے ہم ڈسکس کرتا. اس کو دیکھیے گا. پہلے سب سے پہلے جس چیز کو میں نے آپ کو بتایا تھا وہ ضمائر ہے. ہوا واحد مذکر کے لیے وہ آدمی یا واحد مؤنث کے لیے وہ خاتون. انت تم مرد، ٹھیک ہے نا. اور انتی تم خاتون. انا میں، ٹھیک ہے. اب اس کا جمع بتائیے گا. ہوا کا وہ لوگ کے لیے کیا آئے گا ضمیر؟ جی ہم ہم آ جائے گا. اور ہی ان خواتین کے لیے کیا آئے گا؟ ہن جی وہ ہن آ جائے گا، ٹھیک ہے. انتا کی جمع کیا آئے گی؟ انتم انتم. انتی کی جگہ تم خواتین کے لیے کیا آ جائے گا؟ انتن انتن آ جائے گا، ٹھیک ہے نا. اور انا کی جگہ کیا آ جائے گا؟ نحن اچھا ابھی اگر ہم اس آدمی کا کہیں تو وہ کیا بن جائے گا؟ ہو. اسم. اور یہاں پر بھی اسی طریقے سے اسمہم آ جائے گا، ٹھیک ہے نا، ان لوگوں کا. ہیا کی جگہ ہا آ جائے گا. اسمہا اس عورت کا نام. اور یہاں پہ ہننا ویسے رہے گا اسمہن ان کا. انتا کی جگہ کیا آتا ہے؟ کاف زبر کا. اسمو کا اسم کا، ٹھیک ہے نا. اور یہاں پر کیا آتا ہے؟ کی انتم کی جگہ تم. اسمو کم اچھا کم ہاں کم آ جائے گا. یہ یاد رکھیے گا. اس کو میں نے عرض کیا تھا کہ اس کو جتنی جلدی ہو یاد کرو. انتی کے لیے کیا آتا ہے؟ تم عورت کا. اس کے لیے آتا ہے کاف زیر کی اسم کی، ٹھیک ہے، تمہارا نام. تم عورتوں کے لیے کیا آئے گا؟ کننا کننا. اسم کننا، ٹھیک ہے نا. اور انا میرا کے لیے آتا ہے اسمی میرا نام. اور ہمارے لیے نون الف نہ آتا ہے. اسمنا ہمارا نام، ٹھیک ہے نا. یہ تو کلیئر ہے آپ لوگوں کو؟ جی دوسری اب بات ہم نے کون سی کی تھی؟ پھر ہم افعال سے شروع ہوئے. ایک آدمی کے لیے کہتے ہیں وہ آدمی گیا ذہب سے. اور اگر کہنا ہو کہ وہ ایک خاتون گئی تو اس کے لیے کیا آئے گا؟ ذہبت ذہبت، ٹھیک ہے نا. اور اگر کہنا ہو کہ تم ایک مرد گئے تو کیا آ جائے گا؟ ذہبتا اور تم خاتون گئے تو کیا آ جائے گا؟ ذہبتی ذہب. میں گیا کے لیے کیا آ جائے گا؟ ذہب. ذہبتو ذہب تو کیا آ جائے گا؟ یہ سارا مفرد چل رہا ہے. واحد کیا چل رہا ہے؟ مفرد. تو ذہبہ سے جب ہم کہیں گے وہ لوگ گئے تو کیا بنے گا؟ ذہبو اور اگر ہم کہیں گے وہ خواتین گئیں؟ ذہبنا جمع مؤنث کا نون لگے گا. ذہبنا.
तुम लोग गए, ज़हबता से क्या बन जाएगा? ज़हब तुम ज़हब तुम, इसको याद रखिएगा। ज़हबती से क्या बन जाएगा? ज़हब ज़हबना ज़हबना ज़हबतुन्ना। ज़हबतू से बन जाएगा ज़हबना, ठीक है ना? ज़हबना ठीक है, जी। ये भी हमने कर लिया था। ठीक है, इसमें भी हमें बात समझ में आ गई थी। अच्छा, अब ये बात जब समझ में आ गई तो अब आगे चलिएगा। जो रह गई बात वो सिंपल है, और वो ये है कि हाजा आता है वाहिद के लिए, हाजिही आता है वाहिद मुन्नस के लिए। जमा के लिए चाहे मुजक्कर हो मुन्नस हो तो क्या आता है? हाउलाई। हाँ और इसी तरीके से जालिका वाहिद मुजक्कर के लिए, वो आदमी। तिल का वाहिद मुन्नस के लिए, वो खातून। ये उलाई का आता है, वो खवातीन, ठीक है ना? ठीक है, तो ये चीजें हमने कर ली हैं, ठीक उस्ताद है ना? साहब, हाँ हाँ उला वो लोग, वो मर्द, हाँ उलाई, उलाई का वो मर्दों के लिए, खवातीन। हाँ, खवातीन और नहीं मर्द दोनों के लिए आएगा, ठीक है। हाँ उलाई दोनों के लिए, मर्द हो या दोनों के लिए आएगा। खवातीन हो, दोनों के लिए हाँ उलाई आएगा। अच्छा, अब इसमें मुश्किल क्या पेश आ रही है? कल गालिबन उन्होंने कहा था वालदा शिबलान ने, ये ट्रांस तशरीफ फरमाए। उस्ताद साहब ट्रांसलेशन में जो वो लगाए थे ना, वो मुझे उसमें थोड़ी मुश्किल हो रही थी जमा। चले अभी करते हैं इसको वक्त ट्रांस। की अब ये प्रैक्टिस कर ली मैंने, दोपहर नहीं, भर अब बैठ के उसको किया था। नहीं, अभी जो मैंने अर्ज किया है ये बात समझ आ रही है, इसमें तो कोई मसला नहीं है आप लोगों को आगे जी। सब समझ में आया है। अच्छा, आगे चलते हैं। अब मैं इसको, ये मैं इसलिए स्क्रीनशॉट नहीं भेज रहा इन चीज़ों की, क्योंकि ये कल हमने सारी चीज़ें की कि इसके स्क्रीनशॉट अभी मौजूद है आपके पास, ठीक है? तो बार बार स्क्रीनशॉट भेजने का भी ऐसा कितना फायदा नहीं। अच्छा, अब यहाँ पर सिर्फ इतनी बात बताना चाह रहे हैं, जो चैप्टर है मोहम्मद एक है, तो मोहम्मद के लिए कौन सा फेल इस्तेमाल करेंगे? मोहम्मदुन ज़हबा, मोहम्मद निकल गया। मरियम वाहिद मुअन्नस है तो उसके लिए क्या लेकर आएंगे? ज़हबत। मरियम उस्ताद साहब पेज आमिना। नंबर प्लीज। अच्छा, ये कौन से? चैप्टर हमारा असल में पेज नंबर आपका डिफरेंट होगा। आप लोग किताब को देख के बता दें। ये चैप्टर हमारा तकरीबन चल रहा है, हमारा चैप्टर ये वही चल रहा है जो पहले से था। मैं बताता हूँ आपको, ये उस्ताद चैप्टर सर, हमारा पेज का नंबर है 43। जी बुक 2 देखिए का, 40। यानी कि वो न्यू एडिशन का। नहीं वाली का। नहीं, वो मेरे ख्याल से आपका पेज उसका 1 का है या 2 का है? 42 बताइएगा। वन का, यानी वन का। 1 का 42 कह रहे हैं? 42 नहीं ही है। नहीं 1 का 42 75 है, 75 है। 14 चैप्टर, 75 क्या कह रहे हैं? 75 पेज नंबर है और 14 चैप्टर है। दोबारा बताइएगा। 75 पेज और 14 चैप्टर है। 14 चैप्टर कह रहे हैं? 14 चैप्टर, 14 14 चैप्टर। 14 चैप्टर है ये। इसको लेकर देख लीजिएगा, मिल गया आपको, आगे चलिएगा। अब ये कह रहे हैं कि देखिए, यहाँ पर मोहम्मदुन व हामिदुन व अलीयुन, अब ये 3 आदमी के बारे में जब बताएंगे तो कौन सा फेल लेकर आएंगे? जमा का। मोहम्मदुन व हामिदुन व अलीयुन, ज़हबू वो लोग गए। मरियम व आमिनत व फातिमा ज़हबना, मरियम आमिना और फातिमा वो खवातीन गई, तो ये ज़हबना हो जाएगा, ठीक है ना? तो इतनी बात बताना मकसूद था जो मैंने आपको पहले बता दिया, ठीक है। अब यहाँ से इसकी थोड़ी सी आप प्रैक्टिस कर लें। जी, कौन पढ़ेगा?
रीडिंग करने के लिए कौन तैयार है? रेज हैंड की जगह भी कौन तैयार है रीडिंग करने के लिए? जी अहली अब्दुल वासिफ आप कीजिएगा, रीडिंग करें प्लीज। अल-फतियातु अस्सलामु अलैकुम हामिदुन व अलैकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अहदु अल-फतियती कैफ हालुकी या अम्मी कि आपका क्या हाल है ए चचा। हामिदुन अना बखैर वल्हम्दुलिल्लाह कैफ हालुकुम मन अंतुम हाँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र। आपका क्या हाल है? आप कौन लोग हैं? अहदुहुम नहनु अबनाउद दक्तूर मूसा। हम बेटी हैं डॉक्टर मूसा के। हामिदुन अहलन व सहलन मरहबन अबुकुम सदीकी अइना अम्मुकुम शेखु ईसा के अहलन व सहलन के वेलकम, आराम से आए। अब आपके अबू मेरे दोस्त हैं और आपके चचा शेख ईसा कहाँ पर हैं? अहदुहुम हुआ मरीजुन हुआ अल-आनु फिल मुस्तशफा। वो मरीज हैं, इस वक्त वो अस्पताल में है। हामिदुन शफा अल्लाहु मन हाज़िहि तिफ़लतु अल्लती मअकुम। अल्लाह शिफा दे ये कौन है बच्चा जो आपके साथ है? अहदुहुम हिया उख्तुना मेरी बहन है। हामिदुन मा हमारी इस्मुहा बहन, उख्तुना हमारी बहन, हमारी बहन। उख्तुना जी हमारी जी। बहन है। मा इस्मुहा आपका क्या नाम है? अहदुहुम इस्मुहा लैला। इस मसमुहा, दोबारा देखिएगा, मसमुहा का तर्जुमा क्या करेंगे? मसमुहा दोबारा आपका देखिए। क्या नाम है? नहीं, उसका इसमुहा उसका क्या नाम है? यानी उसका आपका अगर क्या होता तो होता मसमुका होता ना, जी मसमुहा उसका क्या नाम है, ठीक है ना? उसका क्या नाम है? अहदुहुम इस्मुहा लैला। इसका नाम लैला है। हामिदुन ऐना बैतुकुम अल जदीदु कि आपका नया घर कहाँ है? अहदुहुम बैतुना अल जदीदु करीबु मिनल मतार। हमारा नया घर एयरपोर्ट के पास है। हामिदुन अंतुम फिल मदरसती सानविया। क्या आप मिडिल स्कूल में हैं? अरे मिडिल नहीं, सेकेंडरी स्कूल, मतलब सानवी या सेकेंडरी स्कूल में। क्या आप सेकेंडरी स्कूल में हैं? अहदुम ला नहनु बिल जामिआ अना फिल कुलियतिल हंसिसती महमूदुन फिल कुलियतित तिब व इब्राहीम फिल कुलियतिश शारिया व यूसुफ फिल कुलियतित तिजारा। नहीं, हम यूनिवर्सिटी में हैं। मैं इंजीनियरिंग कॉलेज में हूँ और महमूद मेडिकल कॉलेज में है और इब्राहिम बिजनेस कॉलेज में है। ये साथ साथ शरीयती बिजनेस ही आएगा। नहीं, शरिया का मतलब शरिया फैकल्टी में है, ये शरिया शरिया फैकल्टी फैकल्टी। हाँ, अब ये उसकी कुलियत तिजारा, ये बिजनेस फैकल्टी या कॉमर्स फैकल्टी फैकल्टी बन जाए, ठीक है। और यूसुफ जो है वो साहब बिजनेस जी के जी। कॉलेज। साहब ये हिंदसत क्या है? हिंदसत इंजीनियरिंग हंदसा है, हंदसा कहते इंजीनियरिंग को। हंदसा का मतलब इंजीनियरिंग है, इसी से लफ्ज बनते हैं मुहंदिस। मुहंदिस का मतलब हमने पीछे पढ़ा था इंजीनियर, ठीक है ना। मौलाना मुहंदिस से साहब याद रखेंगे तो बात। अहादुहुम कॉलेज है या फैकल्टी है या डिपार्टमेंट, क्या कहेंगे इसको? किस चीज को? कुलिया को ये को हाँ फैकल्टी है तो या वो फैकल्टी, है कॉलेज? कुलिया असलन फैकल्टी है, कुलिया फैकल्टी को कहते हैं। ये डिपार्टमेंट भी अहादुहुम क्या का होता है? मतलब हाँ क्या है मौलाना साहब? अहदुहुम का उनमें से एक, यानी उनमें से एक ने कहा, जमात थी ना, तो अहदुहुम का मतलब बनेगा उस जमात में से एक ने कहा, ठीक है ना। ठीक है। जी पूछिएगा, और पूछे। हामिदुन मन जालिकल फतिया अल्लदी फी सयारितिकुम। कौन है वो नौजवान जो गाड़ी में है आपकी?
محمود हुआ ज़मीली वो हमारा दोस्त है हामिद मन आइना हुआ वो من أين هو من मिन أين मिन आइना हुआ उस्ताद साहब इसका क्या मतलब हुआ कि वो कहाँ से है जी जी कहाँ से है वो कहाँ से है महमूदुन हुआ मिन इंगलतरा वो इंग्लैंड से है हामिदुन मन मा अस्मोहु इसको उसका मिला के क्या पढ़ेंगे इसको मिलाएंगे मस मस्मुहु मस्मुहु उसका क्या नाम है महमूदुन इस्मुहु विलियम उसका नाम विलियम है हामिदुन आ मुस्लिमुन हुआ क्या वो मुसलमान है महमूदुन ला हुआ नसरानियुन अबूहु उस्तादी इस्मुहु दक्तुरु इद्दूर एडवर्डो एडवर्ड एडवर्डो नहीं वो क्रिश्चियन है उसके अबू उस्ताद हैं उनका नाम डॉक्टर एडवर्ड है हामिदुन उसके अज़हबतुहुम इला अब्बू मेरे उस्ताद हैं। जी मेरे उस्ताद हैं आगे चलिए उसके अबू मेरे उस्ताद हैं अज़हबतुहुम इलल मुस्तशफी लिज़ियारति अम्माकुम अल-यौम क्या आज आप अपने चचा को मिलने आए हैं यूसुफ नाम ज़हबना जी हम नहीं इलल जा मुस्तशफा का तर्जुमा रह गया ज़हबतुम इलल मुस्तशफा का मतलब क्या आप अस्पताल अपने चचा को मिलने जा रहे हैं नहीं गए थे पास्ट टेंस है ना ज़हबतुम क्या आप लोग गए थे हॉस्पिटल अपने चचा की ज़ियारत के लिए आज के दिन तो यूसुफ कह रहा है कि नअम ज़हबना क्या मतलब कि जी हम गए थे जज़ाकुमुल्लाह खैर ठीक है ना कर लेंगे इसको आगे चलते हैं अब ये जो सवालात हैं उसके मुताबिक आपने उसको जवाब देना है जो टेक्स्ट है उसके मुताबिक अब मिसाल के तौर पे मन अंतुम तो उसका क्या जवाब है नहनु जी मुस्लिमून अब नहनु मुस्लिमून नहनु तुल्लाब ये आप उसका जवाब दे सकते हो ठीक है ना आइना बैतुकुम तुम लोगों का घर कहाँ है तो आप बैतुना क्या फिल कहेंगे लाहौर बैतुना फी लाहौर मन रब्बुकुम ये आसान है मा लुगतुकुम ये सारी हम पहले कर चुके इसको आप आसानी के साथ कर सकते हो आगे इसकी रीडिंग कर लेते हैं एक दफा जी कौन करने के तैयार है अहली अब्दुल वासिर ने तो कर लिया आगे कौन करेगा रीडिंग जी एक मिनट देखिए जी चलिए मैसेज रजा से करवाते हैं बल्कि उनसे भी करवानी चाहिए वालदा शुभजान से भी चलिए आप करें तो उनसे भी जी करवाते हैं reading। नहनु मुस्लिमून आप मुसलमान हैं इस्लामु दीनुना क्या इस्लाम हमारा दीन है वल्लाहु नहीं ये रब्बुना अल इस्लाम ये अल सवाल नहीं है इस्लाम अल इस्लाम दीनुना क्या अल मतलब इस्लाम इस्लाम हमारा दीन है वल्लाहु रब्बुना और अल्लाह हमारे रब है व मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी जुना और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी हैं वल कुरानु दुस्तूरुना और कुरान हमारा दस्तूर है ऐसे कहेंगे जी जी बिल्कुल ठीक जी वल काबा तो किबलतुना और काबा हमारा किबला है वल अरबिया तो लुगतुना और अरबी हमारी जुबान है ऐना मुदर्रिसुकुम या इखवान आपके मुदर्रिस कौन है भाइयों कहाँ है कहाँ है आपके मुदर्रिस कहाँ है ए भाइयों खरजल आन मिनल फसल वो अभी निकले हैं क्लासरूम से वो ज़हाबा इलल मदीर और प्रिंसिपल की तरफ गए हैं वो अभी जमात से निकले हैं और प्रिंसिपल की तरफ गए फी ऐशी शारिइन बैतुकुम किस सड़क में आपका घर है बैतुना फी शारी हमारा घर है उस सड़क में अल्लजी जो इमामुल महकमा थी महकमा के सामने है जी अ, यानी जो गवर्नमेंट का दफ्तर इदारा है महा दफ्तर है उसके सामने है महकमा मौलाना साहब अय्यी का मतलब क्या होगा कौन सा अय्यी अय्यी फी का मतलब अय्यी होता है शारी कौन सा अय्यी आता है कौन सा फी अय्यी शारिइन कौन सी सड़क में
فی ای شارع، کون سی سڑک میں، ٹھیک ہے نا، تو کون سے کے لیے ایو آتا ہے، ٹھیک ہے، آگے چلیے. ابونا ہمارے والد، صدیقو دوست ہے، اماکم آپ کے چچا کے، ہمارے والد آپ کے چچا کے دوست ہیں. انتم مدرسون کیا آپ ایک سب منٹ، ٹیچرز، چلا گیا. جی پڑھیے گا. انتم مدرسون، جی کیا آپ سب ٹیچرز ہیں؟ لا نحن اطباء نہیں ہم ڈاکٹرز ہیں. انتم ابناء المدیر کیا آپ سب پرنسپل کے بیٹے ہیں؟ لا نحن حفظتہ ان کے بھتیجے ہیں، حفظتہ پوتے، پوتے ہیں، حفظتہ پوتے، ہم ان کے پوتے ہیں. جی ہم ان کے پوتے. مدرسۃنا ہمارا مدرسہ کبیرۃ بڑا ہے، وہ مدرستکم صغیرۃ اور ان کا مدرسہ چھوٹا ہے. اور جی تمہارا تمہارا مدرسہ چھوٹا ہمارا مدرسہ بڑا ہے اور تمہارا مدرسہ چھوٹا ہے، ٹھیک ہے. ہے. جی. لنا حدیقۃ جمیلۃ ہمارے لیے خوبصورت باغ ہے، فی تلکل قریتی اس بستی میں. جی جی جی. اخونا طالب ہمارے بھائی اسٹوڈنٹس ہیں، طالب علم ہیں، فی کلیت طب میڈیکل کی فیکلٹی میں. انتم اطباء کیا تم سب ڈاکٹرز ہو؟ بعضنا اطباء ہم میں سے کچھ ڈاکٹرز ہیں، و بعضنا مہندسون اور کچھ انجینئرز ہیں. اللہ ربنا اللہ ہمارے رب ہیں، و ربکم اور تمہارے رب ہیں. اینا ذہبتم یا اخوان تم سب اے بھائیو تم سب کہاں گئے؟ کہاں گئے؟ ذہبنا الی جی جی. السوقی ہم سب بازار گئے تھے. چلے آگے چلتے ہیں. اب یہاں پر یہ ہے، اور یہ تقریباً ہم اب یہ دیکھ لیجیے گا، اس ایکسرسائز کو کر لیں تو آج کا ہمارا، آج میں تھوڑی سی مصیبت بھی ہے، تو میرا ارادہ ویسے بن رہا تھا کہ کلاس کینسل کرو، میں نے تو لیکن کینسل کرنے کی ناغا کی ایک اپنی وہ ہوتی ہے، بے برکتی ہوتی ہے. تو آج اس وجہ سے میں نے کہا تھوڑا سا ہی صحیح مختصر سبق لیکن پڑھا دوں اور آپ کو ہوم ورک دے دوں. تو اب یہاں پہ دیکھیے گا جی، کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں پہلے سے کیا؟ جی استاد صاحب میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ یہ نا اب بہت سارا ہو گیا ہے، تو آپ ہمارا تھوڑا تھوڑا سا ٹیسٹ لے لیں، کچھ کچھ حصوں کا کر کے ہمیں بھی پتہ چل جائے ہمیں کتنا آتا ہے کتنا نہیں آتا. ایسے تو سب جی سمجھ استاد آتا ہے، صاحب جب بہت خالی سارا لے کے اکٹھا ہو بیٹھتے ہیں نا گیا، اب بہت اب اس اکٹھا سے ہو ڈر گیا. لگتا ہے کہ پتہ نہیں آتا بھی ہے ابھی یا نہیں آ رہا. جی تو نہیں ٹھیک ہے، ہمیں ابھی اس کو کر لینا. ابھی کر لے، میں اکٹھے لے لوں گا امتحان. اکٹھا تھوڑی تو سی ہم اس کی جی ریویژن بھی کر لیں گے. بات سنیں میری. اچھا. اصل جی چیز پتہ ہے کیا ہے؟ جی آپ لوگوں کو آتا ہے یا نہیں آتا ہے، اس کا اصل ٹیسٹ کب ہوگا یہ میں جب یہ مدینہ عربک ریڈر پارٹ 2 ختم ہوگا ہمارا جو چل رہا ہے، اور وہ کچھ زیادہ دور نہیں ہے. اب مثال کے طور پہ یہ ختم ہوتا ہے تو یہ اب تک لیسن نمبر 5 میں 5 لیسن تقریباً اور یہ ختم ہو جائے گا. تو اس کے ساتھ میں کچھ چیزیں کروا کے ساتھ میں پھر آپ کو قصص نبیین شروع کرواؤں گا. وہ آپ کا ایک لٹمس ٹیسٹ ہوتا ہے. آپ کے سامنے ٹیکسٹ ہے، آپ اس کو پڑھیں، پڑھ کر اس کا ترجمہ کریں. تو وہ روزانہ ہی آپ کا ٹیسٹ ہے. وہ روزانہ اس کو پڑھنا، پڑھ کے خود اس کا ترجمہ کرنا، یہ روزانہ کا ٹیسٹ ہے آپ کا، ٹھیک ہے نا. تو یہ ابھی بھی جو ہو رہا ہے یہ روزانہ کا ٹیسٹ ہی ہو رہا ہے آپ کا. ساری چیزیں پیچھے دہرائی ہو رہی ہے. جی ٹیسٹ بھی لے لوں گا میں، ریویژن بھی کر لیں گے، لیکن اصل چیز جس پہ آپ کو فوکس ہونا چاہیے وہ یہ ہے کہ جو چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں ٹیکسٹ متن، جب ہم نیا چیپٹر شروع کرتے ہیں اور میں اس کے کانسیپٹ سمجھا دیتا ہوں، اس کے بعد اس کو پڑھ کر سمجھنے میں کوئی دقت آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے. اصل آپ اس چیز پہ فوکس کریں. میری مثال کے طور پہ اب یہ 4 جملے ہیں آپ کے سامنے. انت خرجت من الفصل، تم کلاس سے نکلے. یہی بات اگر جمع میں کہنا کہ تم لوگ کلاس میں سے نکلے تو کیا کہیں گے؟ بتائیے. تم خرجت من الفصل
جی بتائیے. انتم خرجتم من الفصل. انتم من الفصل. انت جلستا تم بیٹھے. یہی بات کہنی ہو کہ تم لوگ بیٹھے تو کیا آ جائے گا؟ انتم انتم جلستم جلستم فی الفصل فی الفصل. ٹھیک ہے. أين این ذهبت ذهبت یا اخی. اور اگر یہ کہنا ہو کہ ذهبت کی جگہ تم تم کہاں میرے بھائیوں کہاں گئے تو این ذهبتم یا ذهبتم یا اخوان. یا اخوانی. أخوان. لماذا خرجت من الفصل. تم لوگ کیوں نکلے؟ لماذا خرجتم من الفصل یا اولاد خرجتم. یا اولادو. یا اولاد. ٹھیک ہے. اب یہ جو ہم نے کیا یہ سمجھ میں آیا کہ نہیں آیا؟ جی جس کو سمجھ میں نہیں آیا وہ بتائے. ہاتھ کھڑا کرے کہ جو استاد صاحب یہ جو بھی آپ نے کیا نا، انت خرجتا سے انتم خرجتم، انت جلستا سے انتم جلستم، انت ذهبتا سے یعنی این ذهبتا سے این ذهبتم، لماذا خرجتا سے لماذا خرجتم. یہ جو کہ یہ نہیں سمجھ میں آیا. جی جی استاد صاحب ان کے ساتھ بس یہ ضمائر لگاتے گئے ہیں. نہیں، اصل میں یہ بتایا تھا جیسے کل بھی میں نے اس کو بھیجا تھا. آپ کل کلاس میں تھے نہیں تھے کل؟ جی. ایسا میں تھی. تو یہ یہی ہے نا کہ دیکھیے جب سنگولر فارم ہے تو ذہبتا ہے. اسی کی پلورل فارم سیکنڈ پرسن کی پلورل جو میسکولین فارم ہے وہ کیا ہے؟ ذہبتم ہے. اتنی سی بات ہے. جی ٹھیک ٹھیک ہے ہے جی. نا. جی جی اسی کی تھی. ذہبا یہ سنگولر فارم ہے، تھرڈ پرسن میسکولین سنگولر فارم، وہ آدمی گیا. اسی کی پلورل فارم کیا ہے؟ ذہبو. ٹھیک ہے نا. اتنی سی بات ہے. اچھا اسی جی طریقے سے ذہبت کیا ہے؟ یہ سنگولر فیمیل. فارم ہے، ہاں فیمنن. یہ سنگولر فارم ہے، واحد مؤنث کہیں گے اس کو آپ. اور اگر یہی کہنا ہو کہ وہ خواتین گئی تو یہ پلورل فارم ہو جائے گا، ذہبنا. ذہبنا. ٹھیک ہے. جی اچھا اسی طریقے سے آپ کہتے ہیں کہ ذہبتی، ابھی آگے آئے گا، یہ سنگولر فارم ہے سیکنڈ پرسن کی. تم ایک عورت گئی، سیکنڈ پرسن فیمنن سنگولر فارم. ٹھیک ہے. اور یہ بن جائے گا ذہبتن. ٹھیک ہے. تم عورتیں چلی گئیں. ٹھیک ہے. آگے چلیے گا. آگے کیا ہے؟ اب ہم نے پڑھا تھا کہ ذہبتو یہ فرسٹ پرسن ہے. کی سنگولر فارم میں میں گیا. اس کی پلورل فارم کیا ہے؟ ذہبنا. ٹھیک ہے. بس یہ بات آ رہی ہے. سنگولر فارم پلورل فارم، تھرڈ پرسن میسکولن کی سنگولر فارم کون سی ہے، پلورل فارم کون سی ہے، تھرڈ پرسن کی فیمنن سنگولر فارم کون سی ہے، پلورل فارم کون سی ہے. بس یہ بات سنگولر فارم پلورل فارم کی بات چل رہی ہے. یہ بات سمجھ آئی کہ نہیں آپ لوگوں کو؟ جی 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 سر. آ گئی نا. سر آپ کچھ اچھا ورڈز دیں ہمیں ہوم ورک میں تاکہ ہم خود بنا سکیں. اچھا چلیں. استاد صاحب یہ لمازہ ویسے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ لمازہ کا مطلب ہوتا ہے کیوں. کیوں لمازہ کا مطلب ہے کیوں، وائی کے معنی میں. ٹھیک ہے نا. اچھا اب یہ دیکھ لیجیے گا اس کو یہ اگر ہو گیا ہے تو لماذا خرجت من الفصل یا ولد یہ ہم نے کر لیا. اب آگے اب یہ میں آپ کو تھوڑا سا آپ لوگوں کا ہم نے اس سے پہلے کون سا ہوم ورک دیا تھا؟ یہ ہوم ورک شاید میں نے نہیں دیا. تو اب ہوم ورک بھی آپ لوگوں کا اکٹھا ہو گیا. یہ کر لیجیے گا. ایک تو یہ میں دے رہا ہوں آپ کو ایز اے ہوم ورک. استاد صاحب ہم جی جی. کلیہ کو ہم کریکولم لکھ سکتے ہیں؟ نہیں نہیں کریکولم ڈپارٹمنٹ. نہیں کریکولم تو بالکل ڈفرنٹ چیز ہے نا. کریکولم تو نصاب ہے. کریکولم کیا ہے؟ کریکولم تو نصاب ہے. ڈپارٹمنٹ یا فیکلٹی کہیں گے آپ اس کو. جو آپ کا ڈپارٹمنٹ نہیں ہوتا یہ فیکلٹی اس کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا یہ خاص طور پہ اہم ہے.
इसको कर लीजिएगा, ये हम कर रहे थे, ठीक है ना। ये भी आपको होमवर्क है, ये मैं दे रहा हूँ। जिन्होंने नहीं किया पूरी कोशिश करें कि इसको जल्द से जल्द कर लें, ठीक है ना। और ज़मायर को और अफ़ाल जो मैंने बताए हैं ना, जो पैटर्न बताया है वर्ब्स का, वो कोशिश करें पूरी, क्योंकि अगर उसमें कमी आ गई ना तो वो जो कमी आएगी वो चलती रहेगी। तो ये भी पता नहीं मैंने दिया था नहीं दिया था, इसको भी देख लीजिएगा, ठीक है ना। ये ये तो मेरे ख्याल से हमने कर लिया था, ठीक है। बस इतना होमवर्क काफ़ी है, होमवर्क कर लें इंशाल्लाह लेकर चलते। मैंने कहा क्या छोड़ें, कितने मसरूफियत है, तो आज के लिए थोड़ा मुख्तसर सबक है, वो भी काफ़ी जी। तो फरमाइएगा। उस्ताद साहब मुझे ये पूछना था कि ये किताबें अगर अवेलेबल हैं तो मैं अब सोच रही हूँ कि मैं ये लूँ, क्योंकि इसमें टेक्स्ट का थोड़ा थोड़ा फर्क आ रहा है। तो हैं अगर मदरसे में तो मैं आके ले लूँ कल या परसों। जी हैं, फिलहाल मदीना तो दो तीन सेट मेरे टेबल पे भी पड़े हुए थे, तो जी आप आ जाएं, मैं अंदर भिजवा दूंगा। आप आके मुअल्लिमात के पास से ले लीजिएगा, ठीक है। जी उस्ताद जज़ाकल्लाह। साहब, मुझे भी एक चाहिए, और तो वो मैंने पता किया था मौलिमा से, वो कह रही थी कि नहीं है। नहीं, अभी मैंने और मंगवाए थे, 2 सेट जी आज भेजे हैं मर्दों की जी क्लास के लिए, और 2 सेट तो कम से कम हैं इस वक्त मदरसे में, तो वो जी मिल ठीक है। जाएंगे। और चाहिए होंगे तो और भी मिल जाएंगे, उर्दू बाजार हमारे साथ ही जाते रहते हैं, तो जिनको चाहिए हो बता दें, हम मंगवा देंगे आपको, ठीक है। चलो, उस्ताद साहब जी 9 बजे जी सुबह को अगर आऊँ तो मिल जाएंगे? 9 बजे सुबह जी मिल बच्चों जाएंगे, को छोड़ ठीक के। है, जी जी मिल जाएंगे। सलाम अलैकुम।